बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। अरबी जुबान में बंदर को कर्द कहते हैं और हर इंसान इससे वाकिफ है। इसकी कुनियत अबू खालिद, अबू हबीब, अबू खलफ आती है। बंदर एक बदसूरत जानवर है, मगर इसके बावजूद इसमें मुलाहत और ज़कावत पाई जाती है और इस कदर जूदो फहम होता है कि बहुत से काम बहुत जल्द सीख लेता है। बयान किया गया है कि मलकुन नोबा ने खलीफा मतवक्कल के पास दो बंदर बतौर हदिया भेजे थे, जिनमें से एक दर्जी का और दूसरा रंगसाजी का काम जानता था। बंदर दूसरे जानवरों की निस्बत इंसान से ज्यादा मुशाबहत रखता है, चनाचे ये इंसानों की तरह हंसता है, खुश होता है। बैठना, बातें करना, हाथों से चीजें लेना और देना, हाथों और पैरों की उंगलियों का जुदा जुदा होना, ये सब चीजें इंसानों से मुशाबहत रखती हैं। इसके अलावा ये इंसानों की तरह बहुत जल्द तालीम कबूल कर लेता है और इंसान से बहुत मानूस हो जाता है। बवक्त ज़रूरत पिछले दो पाँव पर खड़ा होना, आंखों में ऊपर और नीचे पलकों का होना, पानी में गिरकर डूब जाना, नर और मादा का जोड़ा होना और औरतों की तरह अपने बच्चों को गोद में लिए फिरना, मज़कूरा जुमला हसाइल इंसानी खासा में दाखिल हैं और सिवाय बंदर के दीगर हैवानात में बहुत कम पाए जाते हैं। बंदरों में एक खास बात यह है कि जब ये सोते हैं तो एक दूसरे से मिलकर कतार में सोते हैं। जब इन पर नींद का गलबा होता है तो कतार के बाईं तरफ का पहला बंदर जाग जाता है और एक आवाज निकालता है, जिससे उसके पहलू का दूसरा बंदर जाग उठता है और फिर वो भी ऐसी ही आवाज निकालता है और इस तरह एक सिरे से दूसरे सिरे तक तमाम बंदर जाग जाते हैं और पूरी रात में वो कई कई बार ऐसा करते हैं। इसकी वजह यह है कि ये एक सैलानी जानवर है जो रात कहीं और सुबह कहीं करता है। जैसा कि पहले बयान हुआ है कि बंदर में तालीम कबूल करने की बड़ी सलाहियत होती है, चनाचे यजीद बिन माविया के लिए एक बंदर को गधे की सवारी करना सिखाया गया था। वो उस गधे पर सवार होकर यजीद बिन माविया के घोड़े के साथ साथ चलता था। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह ने अबी सालहे से और उन्होंने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत की है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स कश्ती में शराब रखकर फरोख्त करने के लिए निकला तो उसके साथ उसका एक पालतू बंदर भी था। चुनाचे ये शख्स जब भी किसी को शराब फरोख्त करता तो उसमें चुपके से पानी मिला देता। चुनाचे जब उसने तमाम शराब फरोख्त कर ली तो बंदर ने उसके रुपयों की थैली उठाई और कश्ती के बाद बांध पर चढ़ गया। वो आदमी हैरत और परेशानी से बंदर को देखने लगा तो बंदर ने थैली का मुंह खोला और एक दिनार कश्ती में फेंक दिया। फिर उसने दूसरा दिनार निकाला और उसको दरिया में फेंक दिया। चनाचे उसने तमाम थैली इसी तरह खाली कर दी, यानी एक दिनार कश्ती में और एक दिनार दरिया में फेंकता रहा और इसी तरह उसने आधे दिनार दरिया में और आधे कश्ती में फेंक दिए। गोया उसने पानी के दाम पानी में और शराब के दाम शराब फरोश को बराबर तकसीम कर दिए। उलमा के नजदीक बंदर का गोश्त खाना हराम है और इसी के कायल हजरत अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अता रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत मुजाहिद, हसन और इब्ने हबीब मालिकी वगैरह हैं। आज की वीडियो में इंशाअल्लाहुल अजीज आपको ख्वाब में बंदर देखने की मुकम्मल ताबीरें बताएंगे। अगर किसी ने ख्वाब में काला या सफेद बंदर देखा, अगर किसी ने ख्वाब में अपने बिस्तर पर बंदर को देखा और अगर किसी ने ख्वाब में बंदर का गोश्त खाया या फिर बंदर के बच्चे को देखा, या फिर अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि बंदर उससे कोई चीज छीनता है, या फिर किसी ने देखा कि वो बंदरों से लड़ रहा है, या फिर किसी ने देखा कि उसने बंदर को मार डाला है, या फिर किसी ने देखा कि उसको बंदर का किसी ने तोहफा दिया है, तो इन सब की ताबीरें आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अजीज आपको बताएंगे। ख्वाबों की ये ताबीरें आपको मुस्तनद और जय्यद फुकहा और उलमा की कुतुब से इस्तिफादा करके बताई जा रही हैं, जिनमें खास तौर पर हजरत इमाम इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह, हजरत इब्राहिम करमानी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत जाबर मगरबी रहमतुल्लाह अलैह और बहुत से मुख्तलिफ फुकहा की कुतुब शामिल हैं। ख्वाब में बंदर देखने की ताबीरें बताने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर नई वीडियो बआसानी और सबसे पहले मिलती रहे। इमाम मोहम्मद इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने बंदर को ख्वाब में देखने को एक फरेबी और मलऊन दुश्मन से ताबीर किया है। जो ख्वाब में बंदर को अपना मती और फरमा बरदार देखे तो अलामत है कि दुश्मन पर ख्वाब देखने वाला गलबा पाएगा। अगर किसी ने ख्वाब में बंदर के साथ लड़ाई की और बंदर से खौफजदा हुआ तो साहिब ख्वाब बीमार होगा और शफायाब होगा, या कोई उसे ऐसा जिस्मानी ऐब लगेगा जो ठीक नहीं होगा। अगर किसी ने बंदर को ख्वाब में देखा तो ऐसे शख्स को देखा जिसमें हर किस्म के अयूब मौजूद हैं।
اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ بندروں سے لڑ رہا ہے اور بندر اس پر غالب آ گئے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ شخص کسی بیماری میں گرفتار ہوگا مگر پھر صحت یاب ہو جائے گا۔ بندر دیکھنے کی تعبیر کبھی کبھی بیمار سے بھی کی جاتی ہے۔ اگر کسی نے خواب میں بندر کا گوشت کھایا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ کسی بیماری میں گرفتار ہوگا اور کوئی بھی علاج کارگر نہ ہوگا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ بندر اس کو دانتوں سے کاٹ رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کا کسی سے جھگڑا ہوگا۔ اگر کسی نے خواب میں بندر کا گوشت کھایا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ کسی بیماری میں گرفتار ہوگا اور کوئی بھی علاج اسے فائدہ نہ دے سکے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں بندر کو اپنے بستر پر دیکھے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ کسی یہودی عورت سے زنا کرے گا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ کھانا کھا رہا ہے اور اس کے ساتھ دسترخوان پر بندر بھی موجود ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ کسی گناہ کبیرہ کی وجہ سے اس کو حاصل کوئی نعمت جاتی رہے گی، یعنی اس سے واپس لے لی جائے گی۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ کا قول ہے کہ جو خواب میں بندر کو مار ڈالے تو دشمن پر فتح پائے گا، اور جو اس کا گوشت کھائے گا تو تکلیف اور عیب میں مبتلا ہوگا، اور اگر کوئی دیکھے کہ اسے بندر کا تحفہ ملا ہے تو دینے والا صاحب خواب کے ساتھ دشمنی کرے گا۔ نصارہ نے کہا ہے کہ جو خواب میں بندر کا گوشت کھائے گا وہ اپنی زندگی میں نئی نئی چیزیں پہنے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس نے خواب میں بندر کو مارا وہ بیمار ہوگا اور پھر جلدی شفا پائے گا۔ گھر میں بندر کا آنا دیکھا تو اس گھر میں کوئی عورت جادو کرے گی، اور بندر کو اپنے ساتھ باتیں کرتے دیکھا تو عورت کے ہاتھوں نقصان اٹھائے گا۔ اگر خواب میں بندر کو جپٹتا ہوا دیکھا تو سخت آفت آئے گی، اور اگر بندر کو چوری کرتے دیکھا تو مالی نقصان اٹھائے گا اور پریشانی میں مبتلا ہوگا۔ بندر کا تحفہ ملنا مال حرام کی علامت ہے۔ اگر کنواری عورت خواب میں دیکھے کہ وہ بندر کے ساتھ چل پھر رہی ہے تو یہ اس کے بے حیائی کی راہ پر لگنے کی دلیل ہے، اور اگر کنواری عورت خواب میں دیکھے کہ وہ بندر سے بھاگتی ہے یا اسے بھگا دیتی ہے تو یہ اس کے شیطانی حملوں سے بچ جانے پر دلالت کرتا ہے۔ اگر شادی شدہ عورت خواب میں بندر دیکھے تو یہ ایسے مرد کی علامت ہے جو اس میں دلچسپی رکھتا ہے مگر خوف یا کسی موقع کی تلاش کی وجہ سے خاموش ہے۔ اگر بہت سارے بندر اپنے ارد گرد گھومتے موجود پائے تو یہ بد کردار اور زانی مردوں کی علامت ہے جو اس کے ارد گرد موجود ہیں۔ خواب میں بندر کا شادی شدہ عورت پر حملہ اس کی بیماری پر دلیل ہے، یا دوسری صورت میں ایسے بد کردار مرد کی نشانی ہے جو اس کی عزت پر ہاتھ ڈالنا چاہتا ہے۔ سفید بندر معصومیت اور پاکیزگی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ خواب میں سفید بندر دیکھنا ترقی اور بہتری کی دوڑ میں تگ و دو کی علامت بھی قرار دیا جاتا ہے، جبکہ بعض معبرین خواب میں سفید بندر کو کسی بظاہر بے ضرر دکھائی دینے والے مگر دراصل بہت خطرناک دشمن سے تعبیر کرتے ہیں۔ خوابوں کی تعبیر کے بعض ماہرین خواب میں کالا بندر دیکھنے کو بری علامت خیال کرتے ہیں اور کالے بندر کو فساد اور افراتفری کی نشانی کے طور پر پیش کرتے ہیں، اور کالے بندر کو ایسی شیطانی قوت کی علامت بتاتے ہیں جو کسی بڑی تباہی کا موجب بن سکتی ہے۔ خواب میں بندر کا بچہ دیکھنا یا پکڑنے کے حوالے سے معبرین کا خیال ہے کہ ایسا خواب صاحب خواب کی معصوم خواہشات کا آئینہ دار ہو سکتا ہے، جیسا کہ صاحب خواب کی کوئی ایسی محرومی جس کی وجہ سے وہ اپنی زندگی میں ادھورا پن محسوس کرتا ہو۔ آخر پہ آپ سے التماس سے ہمارے وظائف کو عملیات کو اپنے دوستوں، اپنے چاہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ان سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔